अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। ख्वाजा साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अपने पीरो मुर्शिद की इस तरह से मेहनत के साथ खिदमत की कि जिसके बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के मुर्शिद ने आपके लिए दुआ फरमाई और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को इतना बड़ा मर्तबा अता हुआ जो औलिया इकराम में से बहुत कम लोगों को नसीब होता है। इसके बाद आपके मुर्शिद आपको मक्का और मदीना शरीफ ले गए। दोनों जगह पर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को कबूल कर लिया गया और मदीना शरीफ में आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को ये खुशखबरी दी गई कि आने वाले वक्त में आप हिंदुस्तान के राजा होंगे। कुफ्र और शिर्क के इस गढ़ में आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की वजह से इस्लाम का चरागा होगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि मदीना शरीफ से होते हुए कैसे आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बगदाद शरीफ जाते हैं और हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुलाकात होती है और फिर वहाँ से क्या करिश्मा होता है। ये तमाम वाक़यात बेहद दिलचस्प है, तो आप सवाब की नीयत से इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर से देखिएगा। दोस्तों, ख्वाजा साहब अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के दस्ते हक पर बैत करने के बाद बहुत लंबे अरसे तक सदीद इबादत करते रहें। इन इबादतों के बारे में ख्वाजा साहब के खलीफा हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते हैं कि मेरे पीरो मुर्शिद ने अपनी रियासतों के इब्तिदाई अय्याम में ऐसे तरीके से जिहाद नफ्स किया कि देखने वाले हैरान रह जाते हैं। आपने रियासत का जो तरीका इख्तियार किया था, आरिफाने हकीकत के गिरोह में उसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। मुसलसल 7 दिन तक रोज़ा रखा करते थे और 5 मिस्काल टिकिया से रोज़ा इफ्तार करते थे। एक चादर होड़ा करते थे, अगर वो फट जाती तो उसे अपने हाथों से सिलिया करते थे। इबादतों और मुजादों की मंजिल से गुजरने के बाद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पीरो मुर्शिद की इजाज़त से दोबारा सफ़र शुरू किया। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि सबसे पहले दमिश्क के रास्ते से होते हुए मक्का शरीफ पहुँचे, हज बैतुल्लाह की सादत हासिल की। उसके बाद फिर रौजाए रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देने के लिए मदीना मुनव्वरा हाजिर हो गए। मदीना मुनव्वरा के बाद औलिया इकराम की ज़ियारत के लिए कई मुल्कों का सफ़र किया, जिनमें सबसे अहम सफ़र बगदाद शरीफ का था। बगदाद शरीफ के सफ़र के दौरान ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की मुलाकात हज़रत शेख नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से हुई। 2.5 महीने तक हज़रत शेख नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में हाजिर रहें और एक अजीम जाबाज सूफ़ी के सोहबतों से फैज़याब होते रहें। इसके बाद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बगदाद शरीफ तशरीफ़ ले गए और हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में हाजिर हुए। हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैहि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के साथ नहायत इज़्ज़त व एहतराम से पेश आए और बड़ी मोहब्बत से अपना मेहमान बना लिया। उस ज़माने में से एक अजीबोगरीब वाक़या पेश आया कि एक दिन हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उदास बैठे थे कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के मुरीदों ने इस बात को शिद्दत से महसूस किया और तमाम सूरत हाल अपने मुर्शिद को बता दी। जवाब में गौसे आज़म सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने फरमाया, मुझे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की उदासी का सबब पता है। बेशक तुम लोग उनका जिस्म देख रहे हो, मगर ख्वाजा साहब की रूह भूखी है। जब तक उन्हें रूहानी ग़िज़ा नहीं मिलेगी उस वक्त तक इसी तरह से गमनीन रहेंगे। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का इशारा महफिले सीमा यानी कि कव्वाली था, जिसमें न तो ढोल तासे ना ही हुल्लड़बाजी थी की तरफ इशारा था। दोस्तों, आपको बताते हैं कि सिलसिला चिश्तिया के बुजुर्ग निहायत जौक़ व शौक़ में सीमा सुना करते थे, जिसके गर्ज
غرض سے غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے قادریانہ سلسلہ میں سیما سے مکمل پرہیز کیا جاتا تھا۔ بڑی عجیب صورتحال تھی، لیکن حضرت غوث اعظم سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ نے صرف خواجہ صاحب کے خاطر محفل سیما کرنے کا حکم دے دیا۔ بغداد کے انتہائی متقی اور پرہیزگار لوگوں میں سے ایسے افراد کا انتخاب کیا گیا جن کی آواز نہایت خوبصورت تھی۔ پھر ایک الگ مکان کا انتظام کیا گیا جس میں یہ محفل سیما منعقد ہونے والی تھی۔ اس کے بعد حضور غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ نے حاضر محفل سے فرمایا، اگر اور کوئی شخص بھی سیما کی خواہش رکھتا ہو تو اسے بھی خبر کر دی جائے۔ یہ کہہ کر کے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے مریدوں کے ساتھ خانقاہ میں تشریف لے گئے۔ ایک طرف حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ درس دے رہے تھے اور دوسری طرف حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی محفل سیما جاری تھی۔ سبق پڑھتے پڑھتے اچانک حضور غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ خاموش ہو گئے۔ لوگوں نے حیرت سے اپنے پیر و مرشد کی طرف دیکھا۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے قریب رکھی ہوئی اپنی لاٹھی اٹھائی اور اس طرح زمین پر پٹک دیا جیسے آپ کسی چیز کو زمین میں گاڑ رہے ہوں۔ پوری محفل پر گہری خاموشی چھا گئی۔ محفل میں حاضر لوگوں نے اپنی زندگی میں پہلی بار حضرت غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کو اس طرح حالت میں دیکھا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے چہرے کی رنگت بدلتی جا رہی تھی۔ دیکھنے والے دیکھ رہے تھے کہ حضرت غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ مسلسل اپنی لاٹھی پر دباؤ ڈال رہے تھے۔ ہر ذہن پریشان تھا اور ہر آنکھ حیران تھی، یہاں تک کہ غوث اعظم سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کا چہرہ مبارک پوری طرح سے لال ہو گیا۔ سب لوگ کانپنے لگے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ پر بہت دیر تک یہی کیفیت جاری رہی۔ پھر دھیرے دھیرے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ معمول پر آ گئے۔ حضرت غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی لاٹھی ایک طرف رکھ دیا اور لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ خواجہ معین الدین چشتی حالت وجد میں چلے گئے تھے کہ اس جاباز عاشق کو روکنا بے حد مشکل تھا۔ اگر میں مداخلت نہ کرتا اور ان کے جذبے کی یہی کیفیت برقرار رہتی تو اس بات کا خطرہ تھا کہ آج بغداد کی زمین الٹی ہو جاتی۔ دوستو، بغداد میں قیام کے دوران حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ کو اپنے کھرکے سے نوازا تھا۔ حضرت خواجہ معین الدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے 553 ہجری علم حاصل کرنے کے لیے ایک لمبا سفر اختیار فرمایا تھا۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک 17 سال کی تھی اور حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے 561 ہجری میں وفات پائی۔ اس طرح اگر مہینے اور سال کا حساب لگایا جائے تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کے وقت حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی عمر مبارک 25 سال کی تھی۔ اس طرح یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے صرف 7 سال کے مختصر سے وقت میں ہی تمام مذہبی اور دینی علوم میں مہارت حاصل کر لی تھی۔ یہ قدرت خداوندی کا ایک کرشمہ تھا اور مرد مومن کی تربیت کا اہتمام تھا کہ جسے آنے والے وقت میں ہندوستان کی سلطانی کے عہدے پر فائز کیا جانے والا تھا۔ بغداد کے بعد خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ تبریز تشریف لے گئے۔ ان دنوں وہاں مشہور بزرگ خواجہ ابو سعید تبریزی قیام فرما رہے تھے۔ شیخ ابو سعید تبریزی رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے بزرگ تھے۔ ان کے فیض و برکات کا یہ عالم تھا کہ ان کے ہزاروں مرید تھے، مگر 70 مرید ایسے تھے جن میں سے ہر ایک کو ولایت کا درجہ حاصل تھا۔ ان مریدوں میں سے حضرت شیخ جلال الدین تبریزی رحمت اللہ تعالی علیہ بھی شامل تھے، جنہیں شاید کوئی شخص نہیں جانتا ہوگا۔
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने हज़रत शेख अबू सईद तबरेजी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में बहुत कम वक्त गुजारा, मगर चंद दिनों की ये सोहबत भी अपनी तासीर में अक्सीर का दर्ज रखती थी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैहि तबरेज से अस्फहान तशरीफ़ ले गए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आप इस वीडियो को औरों तक भी शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।